बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ बुलेटिन में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं नाज़िया खान। खेलों की खबरों में मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अनीस। और वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। बुलेटिन का आगाज करेंगे हेडलाइन से। इस्लामाबाद में पीटीआई का फ्लॉप शो, अवाम ने इंतशार की सियासत मुस्तरद कर दी। पीटीआई क़यादत की जानिब से जारी वीडियोस का सहारा, सोशल मीडिया पर जलसे की कामयाबी के बारे में प्रोपेगेंडा नाकाम। तब्दीली का जुनून, अपनी मौत आप मर गया। फ्लॉप शो के लिए खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से सरकारी वसाइल का बेदरेग इस्तेमाल, हवास बाख्ता कारकुनों का पुलिस पर पत्थराव। SSP सेफ सिटी समेत मुतअद्दिद अहलकार जख्मी। पीटीआई इंतजामिया की जानिब से NOC के मुताबिक शराइत की संगीन खिलाफ वर्जियां, शाम 7 बजे जलसा खत्म करने की यकीन दहानी को हवा में उड़ा दिया। इस्लामाबाद इंतजामिया का सूरत हाल के तनाजुर में इकदाम, जिला मजिस्ट्रेट का जलसा गाह खाली करने का हुक्म, पुलिस को कानून के मुताबिक कार्रवाई की हिदायत। पीटीआई का जलसा खोदा पहाड़ निकला चूहा के मुतरादिफ। वजीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का रद्द अमल, इनकलाब बर्पा करने के दावे धरे के धरे रह गए, एहतसाब होकर रहेगा। 190 मिलियन पाउंड केस मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा करप्शन केस है। तोशाखाना समेत तमाम मुकदमात में बदउनवानी का जवाब देना होगा, वजीर इत्तलात। यहूदी लॉबी बानी पीटीआई के लिए परेशान। इसराइल के पाकिस्तान के खिलाफ अज़ाइम कोई ढके छुपे नहीं। दुश्मन कुव्वतों ने बानी पीटीआई को अपने मकासद के लिए लॉन्च किया। इसराइली मीडिया की रिपोर्ट्स ने हकाइक से पर्दा उठा दिया। साबित हो गया कि सहूनी कुव्वतें बानी पीटीआई को कितना अहम तस्वर करती हैं। वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ। बानी पीटीआई और उनकी जमात इसराइली सियासी ब्रांड। इसराइली अखबार के इंकशाफ के बाद 9 मई की मनसूबा साजी और हमलों की वजूहात मजीद वाज़े। हकीकी तब्दीली और इनकलाब के दावों की कलाई खुल गई। समाजी खिदमत की आड़ में फॉरेन फंडिंग प्लानिंग का हिस्सा थी। मुशीर वजीर आज़म राना सनाउल्लाह। अफगान सरजमीन का पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल। अफगान तालिबान की जानिब से दहशतगर्दों की सहूलतकारी। 7 सितंबर को सरहद से मुत्तसिल अफगान इलाके पलवसेन से पाकिस्तानी चेक पोस्टों पर भारी हथियारों से बिला इश्तियाल फायरिंग। पाक फौज की जानिब से मुंह तोड़ जवाबी कार्रवाई। जराये के मुताबिक कार्रवाई में 2 अहम कमांडरों समेत 8 अफगान तालिबान हलाक, 16 जख्मी हो गए। पोलियो से पाक पाकिस्तान कमीशन। मुल्क भर में कल से 7 रोज़ा इंसदाद पोलियो मुहिम। वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने इफ्तिताह कर दिया। 3 करोड़ बच्चों को वैक्सीन के खतरे फैलाए जाएंगे। इज्तमाई कोशिशों से वतन अजीज से पोलियो का खात्मा करेंगे। इस मिशन में बैनुल अक़वामी शराकत दारों के ताउन के मशकूर हैं। यकीनी बनाना है कि मुल्क में पोलियो का कोई मरीज ना हो, वजीर आज़म। मुआशी सिफारतकारी के लिए कोशिशें तेज। नायब वजीर आज़म इसहाक डार की लंदन में पाकिस्तानी नयाद बरतानवी अरकान पार्लियामेंट से मुलाकात। इक्तसादी बहाली के लिए हुकूमती रोड मैप पर ब्रीफिंग। सरमायाकारी बढ़ाने पर तबादला ख्याल। समंदरी हुदूद के पासबानों को सलाम। जंग सितंबर में पाक बहरिया का भारतीय नेवल बेस दवारका पर हमला जंगी तारीख में आज भी अहमियत का हामिल। सिर्फ 4 मिनट में
इंडियन नेवल बेस राख का ढेर। यौम बहरिया पर खुसूसी तकरीबात का इनकार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर आसिफ अली जरदारी का दिफा वतन में पाकिस्तान नेवी के किरदार को खराज तहसीन। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारट का नेवल हेडक्वार्टर्स का दौरा। यादगार शोहदा पर हाजिरी, फूल चढ़ाए। दिफा वतन के लिए जान कुर्बान करने वाले शोहदा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ। पाक बहरिया ने हमेशा दुश्मन के अज़ाइम को नाकाम बनाया। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे, वफाकी वज़ीर इत्तलात। पंजाब के शहरी वज़ीर आला के अवाम दोस्त इक़दामात के मोतरफ। डेरा गाजी खान से लाहौर के सफ़र के दौरान मरियम नवाज का खुशगवार सरप्राइज। ढाबे पर शहरियों से गपशप। वज़ीर आला को चाय पेश की गई। बिजली के बिलों में 14 रुपए फी यूनिट कमी पर शहरियों का इजहार तशक्कुर। मजीद रिलीफ देने के लिए कोशा है वज़ीर आला की गुफ्तगू। खैबर पख्तूनख्वा में खेल से खिलवाड़। क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल समेत तमाम खेल तबाही के धाने पर। स्टेडियम वीरान होने लगे। अरबाब नियाज स्टेडियम का मंसूबा अरबों रुपए लगाकर भी नामुकम्मल। लागत में 32 करोड़ रुपए से जायद का इजाफा। गजा में सफाकियत की नई दास्तान रकम। इसराइली फौज के बेघर अफराद के कैंप पर वहशियाना बमबारी। 33 फलस्तीनी शहीद, 145 जख्मी। मगरबी किनारे के मुख्तलिफ इलाकों में छापामार कार्रवाइयाँ। तल अवीव में जंगबंदी के लिए लाखों अफराद का एहतजाजी मुजाहरा। मकबूजा कश्मीर में जद्दोजहद आज़ादी दबाने के ओछे भारतीय हथकंडे। मकामी अफराद की जायदादें जब्त करने की मुहिम तेज। मावराए अदालत कत्ल के बढ़ते वाकयात। मकबूजा वादी में खौफ व हिरास। हुर्रियत क़यादत की जालिमाना इक़दाम की शदीद मजम्मत। चीन में एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी। पाकिस्तान और मलेशिया के दरमियान मुकाबला 2-2 गोल से बराबर। कौमी टीम की जानिब से सुफियान खान और अहमद नदीम ने गोल किए। पाकिस्तानी टीम अपना दूसरा मैच कल कोरिया के खिलाफ खेलेगी। स्क्रैबल में पाकिस्तानी नौजवानों की अहम कामयाबी। रिकॉर्ड 5वीं मर्तबा वर्ल्ड यूथ चैंपियनशिप जीत ली। अफान सुलेमान ने 23 में से 19 गेम्स जीतकर टाइटल अपने नाम कर लिया। और यूएस ओपन मर्दों का फाइनल आज खेला जा रहा है। बेलारूस की आरियाना सबालिंका ने खवातीन सिंगल्स का टाइटल जीत लिया। सबालिंका का यह पहला यूएस ओपन, जबकि मजमूई तौर पर तीसरा ग्रैंड स्लैम है। खबरनामे के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ का जलसा नाकाम हो गया और पार्टी के रहनुमाओं के बुलंदो बांग दावे ज़मीबोश हो गए, जिसके बाद तहरीक इंसाफ ने मुल्क में तशद्दुद की सियासत की अपनी रिवायत को एक बार फिर अपनाते हुए इस्लामाबाद में ज़िले इंतजामिया से पुरअमन जलसा करने के अपने तहरीरी मुआहदे की भी खिलाफ वर्जी की। इस्लामाबाद पुलिस के तर्जुमान के मुताबिक जलसागाह में मुतय्यन रास्तों की खिलाफ वर्जी करने वाले शुरका को जब पुलिस ने मुआहदे पर अमल दरामद करने का कहा तो शुरका ने पुलिस एहलकारों पर बिला इश्ताल पथराव शुरू कर दिया, जिससे एसएसपी सेफ सिटी और मुतादिद पुलिस एहलकार जख्मी हो गए। पुलिस ने सब्र तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए शुरका जलसा को पुरअमन अंदाज में मुंतशिर होने की मुतादिद बार अपील की। तहम शुरका की जानिब से पुलिस पर शदीद पथराव का सिलसिला जारी है। अमन आमा बरकरार रखने के लिए डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट इस्लामाबाद ने जलसे के मुंतजमीन को 6 सितंबर 2024 को जारी करदा एनओसी और शराइत के हवाले से बताते हुए जलसागाह को फौरी तौर पर पुरअमन अंदाज में खाली करने के अहकाम जारी करती है। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के नोटिफिकेशन के मुताबिक पीटीआई की तरफ से जलसागाह के मुंतजमीन शाम 7 बजे तक पुरअमन अंदाज में जलसा खत्म करने के पाबंद थे।
इस हवाले से शाम 6 बजे बाकायदा जलसे के मुंतजमीन को आगाह किया गया कि आपके पास तहरीरी मुआहदे के तहत जारी करदा NOC के मुताबिक शाम 7 बजे तक का वक्त है। ताहम जलसा मुंतजमीन ने अपने तहरीरी मुआहदे की न सिर्फ खिलाफ वर्जी की बल्कि पुलिस एहलकारों पर बिला इख्तियार पथराव भी किया, जिससे अमन आमा का मसला पैदा हुआ। नोटिफिकेशन के मुताबिक ये कहा गया है कि फौरी तौर पर जलसागाह पुरअमन अंदाज में खाली कर दी जाए। खिलाफ वर्जी पर कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। अवाम की अदम दिलचस्पी की वजह से इंतजार की सियासत मुस्तरद होने पर तहरीक इंसाफ की क़यादत बौखलाहट का शिकार होकर एक बार फिर सानह 9 मई की तरह कानून नाफिज करने वाले इदारों पर चढ़ दौड़ी है। हालांकि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने इस जलसे को आवाम से भरने के लिए सरकारी वसाइल का बेदरीग इस्तेमाल किया। वजीर आला अली अमीन गंडापुर पर मुबैना इल्जाम है कि उन्होंने बंदे लाने के लिए अरकान सूबाई असम्बली में लाखों रुपए भी तकसीम किए। ताहम अवाम ने एक बार फिर मुंतखब जमहूरी हुकूमत की पॉलिसीज पर एतमाद का इजहार करते हुए सिंगजानी में होने वाले PTI के जलसे को मुकम्मल फ्लॉप कर दिया। दूसरी जानिब वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने PTI जलसे के शुरका का इस्लामाबाद पुलिस पर बिला इश्तियाल पथराव का फौरी नोटिस ले लिया है। वजीर दाखिला ने IG पुलिस इस्लामाबाद से वाक़े की रिपोर्ट भी तलब कर ली है। वजीर दाखिला ने जख्मी SSP शुएब खान को टेलीफोन करके उनसे खैरियत दरियाफ्त की और इंतजामिया को हिदायत की कि जख्मी पुलिस एहलकारों को इलाज मुआलजे की बेहतरीन सहूलतें फराहम की जाएँ। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारर कहते हैं कि अवाम ने इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ के जलसे में अदम दिलचस्पी जाहिर करके तब्दीली के दावों को खाक में मिला दिया। खुसूसी गुफ्तगू करते हुए वज़ीर इत्तलात का कहना था कि एहतसाब होकर रहेगा तोशाखाना 190 मिलियन पाउंड समेत दीगर केसेस में करप्शन का जवाब देना होगा। एहतसाब होकर रहेगा। अगर आप ये तासुर कायम करना चाहते हैं कि हमने जलसा करके और कोई अपने लिए NRO लेने में कामयाबी हासिल करनी, तो ये तो नहीं होगा। आपको तोशाखाना का भी जवाब देना होगा। आपको 190 मिलियन पाउंड जो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा करप्शन का केस है उसका भी जवाब देना होगा कि आपने कई सौ एकड़ अराजी जो है वो हथिया ली और 190 मिलियन पाउंड माफ कर दिए एक ऐसे केस में जिसमें आपको ये हक ही नहीं था, बंद लफाफा आप कैबिनेट में लेके आए। तो मैं समझता हूँ कि आज इतना शोर गुल के बाद खोदा पहाड़ निकला चूहा वो भी मरा हुआ, तो मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ी नाकामी है सियासी तौर पे। तासुर ये दिया जाता है कि जी पता नहीं लाखों लोग हम लेके आ रहे हैं, जब बाहर निकलने की बारी आती है तो इनकी पंजाब की क़यादत, KP की क़यादत, ये दोनों नाकाम रहे हैं और ना खुद प्रॉपर्ली निकले हैं, अकेले अकेले की गाड़ी में बैठ के इनके लीडर आए हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ कहते हैं कि बानी PTI यहूदी लॉबी का प्रोजेक्ट है। इसराइली मीडिया की रिपोर्ट से साबित हो गया कि सेहूनी कुव्वतें बानी PTI को अपने मकासद के लिए कितना अहम तस्वुर करती हैं। खुसूसी गुफ्तगू में वज़ीर दिफा ने कहा कि वक्त ने साबित कर दिया कि बानी PTI को किस लिए लॉन्च किया गया। इनकी सियासी अडॉप्शन जो है उससे ज़ाहिर होता है कि आज की नहीं है, ये कई दहाइयों से इनकी सियासी अडॉप्शन की हुई है इसराइली ने। और ये एक प्रोजेक्ट है, इमरान खान एक यहूदियों का प्रोजेक्ट है, सेहूनियों का प्रोजेक्ट है कि पाकिस्तान के ऊपर जो है तसल्लुत कायम किया जा सके। इसराइलियों का ये बहुत दफ़ा ये बात जो है बरसरेआम जो है मीडिया में आई हुई है कि वो किसी और को, इस्लामी दुनिया को थ्रेट नहीं समझते सिवाय पाकिस्तान। मैं समझता हूँ कि इस वक्त हमारी सालमियत के लिए, मुल्क के लिए और एक अहम तरीन मुल्क होने के नाते से जो हमारा तशख़्ख़ुस है वो इस शख्स की वजह से जो है इमरान खान जिसका नाम है वो ख़तरे में पड़ा हुआ है। ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा कि इसराइल की जानिब से निहत्ते फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी की जा रही है। बानी PTI और इसराइल के हवारी इस बर्बरियत और मज़ालिम पर खामोश हैं। जितने लोग इस वक्त जो है गज़ा के मुसलमानों का कत्लेआम कर रहे हैं, वहाँ पे जेनोसाइड है। इस वक्त इंसानियत की जो तारीख़ है उसमें बदतरीन कत्लेआम जो हुआ है वो गज़ा में हुआ है। और ये गज़ा के जो वहाँ पे बुचर हैं, जो कसाई हैं वहाँ पे सेहूनी जो हैं, उनके साथ खड़ा है। ये अखबार में जो आर्टिकल आया है वो इस बात का सबसे बड़ा सबूत है। और ये आज भी खुल के उनकी मजम्मत नहीं करता, आज भी उनके साथ खड़ा है। वज़ीर आज़म के मुशीर और मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह ने बानी PTI और PTI को इसराइली सियासी ब्रांड करार दे दिया। अपने एक बयान में उन्होंने कहा कि इसराइल टाइम्स ने पाकिस्तान में इनकलाब और तब्दीली लाने की हकीकत आश्कार कर दी।
इस इंकशाफ के बाद 9 मई की मंसूबा साजी और हमलों की वजूहात मजीद वाज़ेह हो गई हैं। राना सनाउल्लाह ने कहा कि फॉरेन फंडिंग और नाम निहाज समाजी खिदमत इसी प्लानिंग का हिस्सा थी, जिसका मकसद पाकिस्तान की इस्लामी नजरियाती सोच और खारजा पॉलिसी को बदलना था। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को जौहरी मुल्क बनाने, सी पैक लाने और माशी तरक्की को तारीख की बुलंद तरीन सतह पर ले जाने वाले नवाज शरीफ को इक़्तिदार से निकालने की पूरी कहानी इसराइली अखबार का मजमून पढ़कर पूरी तरह समझ आ जाती है। राना सनाउल्लाह ने कहा कि इसराइल ने बानी पीटीआई जैसे मोहरे के हक में बयान क्यों दिया था, अमरीकी कांग्रेस से करारदाद क्यों मंजूर हुई थी, ये मकासद खुलकर कौम के सामने आ गए हैं। उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई और पीटीआई इसराइली ब्रांड है जिसे इस्लामी टच देकर मुसलमानों में मकबूल बनाने की मुनज़्ज़म कोशिश की गई। राना सनाउल्लाह ने कहा कि पाकिस्तान समेत हर मुसलमान को फ़लस्तीनियों के कातिल इसराइल के सियासी ब्रांड का बायकॉट करना चाहिए। इन ठोस हक़ाइक़ के इंकशाफ के बाद पीटीआई को जलसियों की नहीं, डूब मरने की ज़रूरत है। अफगान तालिबान की जानिब से एक बार फिर पाक अफगान सरहद पर बिला इश्तियाल जाहरियत की गई। 7 सितंबर की सुबह से अफगान तालिबान की जानिब से पाक अफगान सरहद से मुत्तसिल अफगान इलाके पुलसेन से पाकिस्तानी चेक पोस्टों पर बड़े हथियारों से बिला इश्तियाल फायरिंग की गई। ज़राए के मुताबिक पाक फौज की जानिब से अफगान साइड से की गई फायरिंग का मुंह तोड़ जवाब दिया गया। पाक फौज की जवाबी फायरिंग से अफगान तालिबान को भारी जानी नुकसान उठाना पड़ा। इत्तलात के मुताबिक पाक फौज की जवाबी कार्रवाई में 8 अफगान तालिबान हलाक और 16 जख्मी हो गए। हलाक होने वालों में 2 अहम तालिबान कमांडर्स खलील और जान मोहम्मद भी शामिल हैं। अफगान तालिबान की जानिब से पाकिस्तान पर दहशतगर्द हमलों में सहूलतकारी किसी से ढकी छुपी नहीं। दहशतगर्द हमलों के साथ साथ अब अफगान तालिबान की बैनुल अक़वामी सरहद पर जा रही भी खुलकर सामने आ गई है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि मुल्क से पोलियो के मरज़ का खात्मा किया जाएगा। इंसदाद पोलियो के लिए बैनुल अक़वामी शराकतदारों के ताउन के मशकूर हैं। वज़ीर आज़म ने बच्चों को कतरे पिलाकर मुल्क भर में 7 रोज़ा इंसदाद पोलियो मुहिम का इफ्तिताह किया। 115 अज़ला में 2,86,000 पोलियो वर्कर्स घर घर जाकर बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाएंगे। तफसील से आगाह कर रहे हैं इकरामुल्लाह महसूद। मुल्क भर के 115 अजला में खुसूसी पोलियो मुहिम का आगाज कर दिया गया। मुहिम का आगाज वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद में मुनक्किदा तकरीब में बच्चों को इंसदाद पोलियो के कतरे पिलाकर किया। 9 से 15 सितंबर तक इस खुसूसी मुहिम के तहत 5 साल से कम उम्र के 3 करोड़ बच्चों को इस मोजी मरज से बचाव की वैक्सीन दी जाएगी और 2,86,000 पोलियो वर्कर्स घर घर जाकर बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाएंगे। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान से पोलियो जैसे मोजी मर्ज के खात्मे के लिए हुकूमत के साथ ताउन करने वाले शराकतदारों और दोस्त बैनुल-अक़वामी तंजीमों का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने इस उम्मीद का इजहार किया कि वफाकी हुकूमत सूबाई हुकूमतों के साथ मिलकर पोलियो के मुल्क से मुकम्मल खात्मे में कामयाब हो जाएगी। वालिदैन माजूरी से बचाने के लिए पोलियो वैक्सीन के कतरे जरूर पिलवाएं और बच्चों के महफूज मुस्तकबिल के लिए इंसदाद पोलियो की टीमों से ताउन करें। मुझे पूरी उम्मीद है कि वफाकी हुकूमत सूबों के साथ मिलकर पोलियो का जो एक दाग है पाकिस्तान के माथे पर, ये हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। ये हमारी जो मुतल्लिका जो महकमे हैं, सोल्जर्स हैं, ऑफिसर्स हैं और पोलियो वर्कर्स जो हैं पूरे पाकिस्तान में, जिनका एक जाल बिछा है, उम्मीद है कि सूबाई हुकूमतों के साथ मिलकर मुहिम का बड़ा एक मौसर नतीजा निकलेगा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इंसदाद पोलियो के लिए वज़ीर आज़म की नुमाइंदा खुसूसी आयशा रज़ा फारूक ने कहा कि मुल्क में अब तक पोलियो के 17 केसेस सामने आए हैं। वालिदैन हर मुहिम में अपने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाना यकीनी बनाएं। तकरीब में वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर बराए सेहत डॉक्टर मुख्तार भरत, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, यूनिसेफ, गेट्स फाउंडेशन और अक़वाम मुत्तहिदा के नुमाइंदों के साथ साथ मुतल्लिका आला हुकाम ने शिरकत की। इकरामुल्लाह महसूद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने पाकिस्तानी नयाद बरतानवी अरकान पार्लियामेंट के साथ पाकिस्तान हाउस लंदन में मुलाकात की। डिप्टी स्पीकर हाउस ऑफ कॉमन्स नुसरत गनी समेत दूसरे बरतानवी अरकान पार्लियामेंट इशाइये में शरीक हुए। इसहाक डार ने कहा कि पाकिस्तान और बरतानिया के ताल्लुकात तारीख, सकाफत और मुश्तरका मकासद पर मबनी हैं। नायब वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की इक़्तिसादी बहाली के लिए हुकूमती रोड मैप से आगाह किया। नायब वज़ीर आज़म ने बरतानवी अरकान पार्लियामेंट से पाकिस्तान में बरतानवी सरमाया
سرمایہ کاری بڑھانے کی تجاویز پر تبادلہ خیال کیا۔ برطانوی اراکین پارلیمنٹ نے مقبوضہ کشمیر اور غزہ کے مظلوم عوام پر مظالم کے خلاف آواز اٹھائی۔ گلگت کے پہاڑوں پر جو برف پگھلتی ہے، جو سندھ میں ڈھلتی ہے، کوثر اترنے میں جس ہاتھ کو چھوتی ہے وہ ہاتھ ہمارا ہے، ہم اس کے محافظ ہیں۔ خوشاب کے دہکاں کا جہلم کے دھاروں میں جو پیر اترتا ہے وہ پیر ہمارا ہے، ہم اس کے محافظ ہیں۔ وہ جنگ جو چلا یوم بحریہ ملی جوش و جذبے سے منایا گیا۔ دن کی مناسبت سے خصوصی تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ مساجد میں ملک کی ترقی، سلامتی اور استحکام کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ 1965 کی جنگ میں 8 ستمبر کو آپریشن سومناتھ کے دوران پاک بحریہ نے بھارتی بندرگاہ دوارکا کا حملہ کر کے بھارتی ریڈار اسٹیشن تباہ کرنے کے ساتھ دشمن کا غرور بھی خاک میں ملا دیا۔ پاک بحریہ کی واحد آبدوز غازی نے جنگ کے دوران بحیرہ ہند میں اپنا دبدبہ قائم رکھا اور 5 گنا بڑی بھارتی بحریہ کو بھارتی بندرگاہ میں مفلوج کر دیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور صدر آصف علی زرداری نے یوم بحریہ پر اپنے پیغام میں سمندری حدود کے تحفظ کے لیے پاکستان نیوی کے اہم کردار کو سراہتے ہوئے کہا کہ ملک کے دفاع اور علاقائی امن کے فروغ میں پاک بحریہ کا کلیدی کردار ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاک بحریہ کا غیر متزلزل عزم اور ثابت قدمی مثال ہے۔ پاک بحریہ کے آفیسر اور جوان دلی مبارکباد کے مستحق ہیں۔ وزیر اعظم و صدر مملکت نے خدمات اور قربانیوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ چیلنجز کے باوجود پاک بحریہ کا عزم پختہ ہے۔ انہوں نے پاک نیوی کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے کہا کہ پاک بحریہ کے ہیروز کی قربانیاں مشعل راہ ہیں۔ سربراہ پاک بحریہ ایڈمرل نوید اشرف نے کہا کہ 8 ستمبر ہمارے سرفروشوں کی لازوال قربانیوں اور جذبوں کی یاد دلاتا ہے۔ پاکستان بحریہ خطے میں ایک مضبوط بحری قوت کے طور پر پہچانی جاتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ دفاعی قوت میں مزید اضافے کے لیے جدید جنگی جہازوں، آبدوزوں اور میری ٹائم ایئر کرافٹس کو بیڑے میں شامل کیا جا رہا ہے۔ یوم بحریہ پر پاکستان نیوی کے تمام افسر اور جوان عہد کرتے ہیں کہ مادر وطن کے تحفظ اور کسی بھی جارحیت کو ناکام بنانے کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ یوم بحریہ کے موقع پر خصوصی ویڈیو ہر لحظہ تیار جاری کی گئی ہے۔ خصوصی ویڈیو بحری سرحدوں اور ساحلوں کے دفاع سے جڑے ہر طرح کے چیلنجز سے نبرد آزما ہونے کے لیے پاکستان بحریہ کی دفاعی صلاحیتوں اور تیاریوں کا اظہار ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطاء اللہ طارق نے کہا ہے کہ دفاع وطن کے لیے پاک بحریہ کی قربانیاں لازوال ہیں۔ ملک کے لیے جان قربان کرنے والے شہداء کا لہو رائگاں نہیں جائے گا۔ یوم بحریہ پر وفاقی وزیر کی نیول ہیڈ کوارٹر آمد کی تفصیل رضوان عارف سے۔ اطلاعات و نشریات کے وفاقی وزیر عطاء اللہ طارق نے نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد کا دورہ کیا، یادگار شہداء پر حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی اور وطن کے دفاع کے لیے جان قربان کرنے والے شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا بھی کی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے وزیر اطلاعات عطاء اللہ طارق نے کہا کہ پاک بحریہ نے ہمیشہ دشمن کے عزائم کو ناکام بنایا، دہشت گردی کے خاتمے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں ہر صورت امن قائم ہوگا۔ دہشت گردی کے خلاف جو جنگ، اس میں جو پاک نیوی کا کردار ہے اور جونیئر آفیسرز نے، افسران نے، کمانڈوز نے جو قربانیاں دی ہیں، اور یہ جو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے، تمام آرمڈ فورسز، پاکستانی حکومت، ہمارے حوصلے بھی بلند ہیں اور ہم پرعزم ہیں کہ ہم شہداء کی قربانیوں کو رائیگاں ہرگز نہیں جانے دیں گے، اور جب تک دہشت گردی کا سر کچل نہ دیں گے ہم چین سے انشاءاللہ تعالیٰ نہیں بیٹھیں گے۔ اس ملک میں امن واپس آئے گا، اس ملک کی سرحدوں پہ، اس ملک کے پانیوں کے اندر، فضاؤں میں، ہر طرف جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ امن کا قیام جو ہے اس کو یقینی بنایا جائے گا۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ ملکی معیشت کے استحکام کے لیے خصوصی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ سی پیک ملکی معیشت کے لیے انتہائی اہم ہے۔ انہوں نے کہا کہ تمام ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہیں۔ تمام تر کوششیں ہو رہی ہیں کہ اس ملک کو استحکام کی راہ پر لایا جائے۔ ہمارا جو عزم ہے استحکام کے لیے، ہم اس ویژن پر عمل پیرا ہیں۔ بلو اکانومی جو ہے وہ بہت اہمیت کی حامل ہے۔ ہم پورے سینٹرل ایشیا جو لینڈ لاکڈ ہے اس کو ایک ایکسس دے سکتے ہیں اپنے سی پورٹس تک۔ پاکستان چائنا اکنامک کوریڈور ہے،
ہمارا کراچی کا پورٹ ہے، گوادر کا پورٹ ہے. تو یہ پاکستان کی اکانومی کی ریوائیول کے لیے، پاکستان کی اکانومی کی سسٹینیبلٹی کے لیے اور پاکستان میں ایک معاشی انقلاب لانے کے لیے ہم پوری توجہ دے رہے ہیں. وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ پاک بحریہ سمندری حدود کی حفاظت کے لیے پرعزم ہے. جنگ ستمبر کے شہداء کو قوم سلام پیش کرتی ہے. رضوان عارف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. وزیر اعلیٰ پنجاب کی عوام سے محبت کی ایک اور مثال. مریم نواز شریف ڈیرہ غازی خان سے لاہور جاتے ہوئے مقامی چائے کے ڈھابے پر رکیں اور شہریوں سے ملاقات کی. انہوں نے لوگوں کے ساتھ چائے بھی پی. وکاس بھٹی کی رپورٹ دیکھیے. عوامی رہنما کی دلی مسرت اس وقت نقطہ عروج پر ہوتی ہے جب وہ عوام کے درمیان ہوتا ہے، اور پھر عوام بھی ایسے ہر دل عزیز رہنما کو سر اور آنکھوں پہ بٹھاتے ہیں. کچھ ایسے ہی مناظر اس وقت دیکھنے کو ملے جب وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف ڈیرہ غازی خان میں بچوں کے نیوٹریشن پروگرام کی افتتاحی تقریب سے واپسی پر سڑک کنارے ایک چائے کے ڈھابے پر رک گئیں. شہریوں نے وزیر اعلیٰ کو اپنے درمیان دیکھ کر خوشگوار حیرت کا اظہار کیا. وزیر اعلیٰ بھی وہاں موجود شہریوں میں گھل مل گئیں اور ان کے ساتھ چارپائی پر بیٹھ کر چائے پی. شہریوں نے بجلی کے بلوں میں 14 روپے فی یونٹ کمی پر وزیر اعلیٰ کا شکریہ ادا کیا. انہوں نے کہا کہ بجلی بل کم کر کر وزیر اعلیٰ نے غریب عوام کی دعائیں لی ہیں. شہریوں سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے کہا کہ پارٹی قائد نواز شریف کو عوام کے بلوں کی بہت فکر ہے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور وہ عوام کو ریلیف دینے کی کوشش کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ جس طرح مہنگائی میں کمی ہوئی ہے، آٹا، چینی، گھی، دالیں، سبزیاں اور دیگر اشیاء سستی ہوئی ہیں، عوام کو مزید معاشی ریلیف دینے پر توجہ دی جا رہی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی اچانک ڈھابے پر رکنے اور عام شہریوں کے ساتھ چائے پینے کی ویڈیو کو سوشل میڈیا پر خاصی پذیرائی مل رہی ہے. شہری اس ویڈیو کو نہ صرف لائک کر رہے ہیں بلکہ دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کر رہے ہیں. وکاس بھٹی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور. کچھ بات کر لیتے ہیں خیبر پختونخوا کی، جہاں پر کھیلوں سے بھی کھلواڑ ہونے لگا ہے. صوبے کے تاریخی ارباب نیاز کرکٹ اسٹیڈیم کی تعمیر نو اور بحالی کا منصوبہ کئی سال سے کھٹائی میں پڑا ہے. تعمیراتی کام میں تاخیر سے منصوبے کی لاگت میں کروڑوں روپے کا اضافہ ہو چکا ہے. تفصیل بتائیں گے ساجد اختر. خیبر پختونخوا کے واحد بین الاقوامی کرکٹ اسٹیڈیم ارباب نیاز اسٹیڈیم کی کہانی واقعی میں مایوس کن ہے. 2006 میں پاکستان اور انڈیا کے مابین آخری ایک روزہ میچ کی میزبانی کے بعد ICC کی جانب سے اسٹیڈیم میں سہولیات کی عدم دستیابی پر اعتراضات اٹھائے گئے تھے، جس کے بعد اسٹیڈیم میں بین الاقوامی میچوں کے انعقاد پر پابندی عائد کر دی گئی تھی. اسٹیڈیم کی تعمیر نو اور بحالی کا کام 2018 میں شروع ہوا تھا. خیبر پختونخوا حکومت نے 2 سال میں کام مکمل کرنے کا وعدہ کیا تھا، لیکن وقت گزرتا گیا اور یہ وعدے ہر سال کے ساتھ ٹلتے رہے. ابتدائی طور پر تخمینہ لگایا گیا کہ تعمیراتی کام کی لاگت تقریباً 1.5 ارب روپے ہوگی، جو بعد میں 2 ارب تک پہنچ گئی اور اب محکمہ کیئر کی جانب سے دوسری نظر ثانی جمع کرائی گئی ہے، جس کے مطابق منصوبے کی تخمینہ لاگت 2 ارب 31 کروڑ 65 لاکھ اور 40 ہزار روپے ہو گئی ہے. ہمارے اس بیلٹ میں بہترین قسم کے ٹیلنٹڈ کھلاڑی موجود ہے. ہم نے اپنی طرف سے ایک ادنا سی تجویز پیش کی تھی سپورٹس ڈپارٹمنٹ کو، پروونشل گورنمنٹ کو، یہ سٹیڈیمز، یہ گراؤنڈز ان کھلاڑیوں کے لیے اوپن کر دے تاکہ یہ لڑکے یہاں پر آئے، پریکٹس کرے، میچز کرے. اس سے صوبائی حکومت کو ریونیو بھی آئے گی اور ہمیں ایک بہترین مستقبل بہترین کھلاڑیوں کی صورت میں آ جائے گا. اسٹیڈیم کی تاخیر سے نہ صرف خیبر پختونخوا کے کرکٹ شائقین بین الاقوامی اور PSL کے میچز دیکھنے سے محروم رہے ہیں، بلکہ مقامی کھلاڑیوں کو بھی آگے آنے کے مواقع نہیں مل رہے ہیں. اسٹیڈیم میں گراؤنڈ اور پچ کی تیاری تو دور کی بات، سٹینڈز میں صرف کرسیاں نصب کی گئی ہیں جن پر پڑی زمانے کی گرد حکومت کی نااہلی کی گواہی دے رہی ہیں. 2006 فروری کو یہاں پر انڈیا پاکستان کا آخری میچ ہوا تھا، اس کے بعد سے آج تک اس یہاں پر کوئی انٹرنیشنل میچ نہیں ہوا. یہ تقریباً 18 سال ہو گئے. 2021 میں اس کو کمپلیٹ ہونا تھا، ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوا. پچھلے 3 سال سے ہم انتظار میں ہیں، کبھی کوئی مسئلہ ہے، کبھی کوئی مسئلہ. اسٹیڈیم کے احاطے میں کھلاڑیوں کے لیے ہاسٹل کی عمارت کا صرف گرے سٹرکچر مکمل ہوا ہے، جبکہ اسٹیڈیم کے باہر دیواروں کی تعمیر بھی ابتدائی مراحل میں ہے. ارباب نیاز کرکٹ اسٹیڈیم جیسے اہم منصوبے پر کام تیز کرنے کے لیے خیبر پختونخوا حکومت کو سنجیدہ کوششیں کرنا ہوگی تاکہ صوبے کے کرکٹ شائقین کو قومی اور بین الاقوامی سٹارز کو کھیلتے ہوئے دیکھنے کے مواقع میسر ہو. ساجد اختر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، پشاور.
पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब कहती हैं रियासत के खिलाफ मनसूबा बंदी करके हमला करने के जुर्म की कोई माफ़ी नहीं दी जाएगी। मरियम औरंगजेब ने अपने बयान में सवाल उठाया कि जो शख्स नैब कानून को चोरों का कानून कहता था उसी ने सबसे पहले रिलीफ की दरख्वास्त क्यों दी। उन्होंने कहा कि घड़ी और तोशाखाना का मुजरिम 190 मिलियन पाउंड के जुर्म में मुलविस शख्स NRO लेकर भागना चाहता है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा है कि PTI को अवामी मसाइल से कोई सरोकार नहीं है। ये लोग पार्टी ओहदों के लिए बाहम दस्तो गरेबां हैं। 9 मई वाले इनकलाब के बजाय मुल्क की तबाही के दर पे हैं। लाहौर में उनकी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की तफसील अनीसुर रहमान से। सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने कहा कि PTI को अवामी मसाइल से कोई सरोकार नहीं, वो सिर्फ पार्टी के बानी की रिहाई के 1 पॉइंट एजेंडे पर एहतजाज कर रही है। उन्होंने कहा कि KPK के सरकारी वसाइल के बेदरेग इस्तेमाल के बावजूद उनसे जलसे के लिए बंदे इकट्ठे नहीं हो रहे। अज़मा बुखारी ने कहा कि बानी PTI मुकाफात अमल का शिकार हैं। 1000 अरब रुपए से ज्यादा का मकरूज सूबा, उसके बच्चों को मील न्यूट्रिशन प्रोग्राम नहीं मिल सकता पंजाब की तरह। वहाँ के लोगों को जो है वो सड़कें और पुल नहीं मिल सकते पंजाब की तरह। वहाँ के लोगों को एयर एम्बुलेंस नहीं मिल सकती पंजाब के लोगों की तरह। उनको अपना घर अपनी छत नहीं मिल सकती पंजाब के लोगों की तरह। उनके मुकद्दर में ये जलसे जुलूस लिखे। मौसूफ पाकिस्तान की तारीख के अनोखे सियासतदान होंगे कि जिस एक कानून के खिलाफ अदालत में गए, जब वो फैसला अपने खिलाफ आया उसका रिलीफ भी सबसे पहले मांगने खुद पहुंच गए। अज़मा बुखारी ने कहा वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ पसमानदा इलाकों के अवाम को सहूलियात फराहम कर रही हैं। जनूबी पंजाब के स्कूलों में बच्चों के लिए गज़ायत का प्रोग्राम शुरू किया गया है। DG खान से एक प्रोग्राम उसका आगाज़ किया जो न्यूट्रिशन एंड मील प्रोग्राम है हुकूमत पंजाब के महकमा तालीम का। अज़मा बुखारी ने कहा कि मुखालफिन की बच्चों के लिए शुरू प्रोग्राम पर तनकीद से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पंजाब हुकूमत अवामी खिदमत का सफ़र जारी रखेगी। अनीसुर रहमान, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, लाहौर। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और रुकने कौमी असम्बली खेलदास कोहिस्तानी ने कहा है कि स्टाइली अखबार ने बानी PTI की असलियत का भांडा फोड़ दिया है। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ फितने और फसाद के जरिए इंतशार चाहती है। वो हैदराबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। ये फितना और फसाद जिसमें हमारे बुजुर्गान हकीम सईद जैसे अजीम इंसान जो बात करके गए थे कि ये यहूदी लाबी है, ये पाकिस्तान को कमज़ोर करना चाहते हैं, पाकिस्तान के एटमी ताकत में उनकी नज़र है। जिस तरह इज़राइल जो है वो पाकिस्तान में अपनी ख्वाहिशात चाहता था, उसकी गवाही इसराइल के अखबार टाइम ऑफ इसराइल से आ गई है। और ये इसराइल ने मौजून शख्स करार दिया है बानी PTI जो जेल में बैठा हुआ है। ये बानी PTI मौजून है CPEC को रोकने के लिए। बानी PTI मौजून है पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए रोकने के लिए। ये शख्स मौजून है पाकिस्तान में तफरीक तकसीम इदारों में, और मैं समझता हूँ ये इसीलिए मौजून है और ये पूरी एक बड़ी साजिश है। पाकिस्तान में चीन के सफीर जियांग ड्रेजोंग ने अपने वक्त के हमरा कराची के साहिल के करीब वाक़े 2 न्यूक्लियर पावर प्लांट्स K2 और K3 का दौरा किया। मज़ीद तफसील इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान में चीन के सफीर मिस्टर जियांग ज़ेडोंग ने अपने वक्त के हमरा कराची में 2 न्यूक्लियर पावर प्लांट्स K2 और K3 का दौरा किया। चेयरमैन पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन डॉक्टर राजा अली रज़ा अनवर ने मौजूद मेहमानों का इस्तकबाल किया। ये दोनों पावर प्लांट्स दोस्त मुल्क चीन के ताउन से कायम किए गए हैं और कौमी ग्रिड को मजमूई तौर पर 2200 मेगावाट बिजली की फराहमी कर रहे हैं। चीनी वफ्द को पाकिस्तान के न्यूक्लियर पावर प्रोग्राम के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। अपने इस्तकबालिया कलमात में चेयरमैन पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन डॉक्टर राजा अली रज़ा अनवर ने कहा कि चीनी मेहमानों का ये दौरा पाकिस्तान और चीन की हुकूमतों के दरमियान बढ़ते हुए जौहरी ताउन का आगाज है। इस मौके पर पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन की तरफ से पाकिस्तान के न्यूक्लियर पावर प्रोग्राम के बारे में तफसीली आगाह किया गया। चीनी सफीर ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि वो K2 और K3 न्यूक्लियर पावर प्लांट साइट का दौरा करने पर खुशी महसूस करते हैं और ये दौरा चीनी हुकूमत की तरफ से दिए जाने वाले मंसूबों की अहमियत का आगाज है। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान में चीनी कंपनियों की जानिब से तामीर किए गए न्यूक्लियर पावर प्लांट्स यहाँ की आवाम की फलाह बहबूद और माशरे की तरक्की में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। मौजूद सफीर ने न्यूक्लियर पावर प्लांट्स की मुल्हिका आबादियों में पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन की जानिब से कॉर्पोरेट सोशल रिस्पांसिबिलिटी के तहत उठाए गए इक़दामात में खुसूसी दिलचस्पी ली। मेहमानों को K2 न्यूक्लियर पावर प्लांट के मुख्तलिफ हिस्सों का दौरा भी कराया गया। मौजूद मेहमान पाकिस्तान में किसी ऑपरेशनल न्यूक्लियर पावर प्लांट का दौरा करने वाले पहले सफीर हैं।
وادی نیلم میں کرن کے مقام پر شہدائے کشمیر کی یادگار کا افتتاح کر دیا گیا۔ تفصیل بتا رہے ہیں عدیل احمد خان۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے کہا کہ لائن آف کنٹرول کی خونی لکیر پر افواج پاکستان اور ریاستی شہریوں کی قربانیوں کی لازوال داستانیں ہیں۔ مسلح افواج پاکستان کے ساتھ اس خونی لکیر پہ ریاستی شہریوں کی بھی لازوال قربانیوں کی داستانیں لکھی۔ آج اگر ہیبت ہے تو مسلح افواج پاکستان کی ہے، ان ریاستی شہریوں کے عزم کی ہے کہ دشمن اس خونی لکیر کو عبور نہیں کرتا۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر اور پاکستان کے درمیان محبت کا لازوال رشتہ ہے۔ اس رشتے کی بقا کی ضمانت انسانی نہیں ہے، اس رشتے کی بقا کی ضمانت لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ میں مضمر ہے۔ اس سے پہلے وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کیرن میں ورلڈ کشمیر فورم کے تعاون سے تعمیر کی گئی یادگار شہداء کا افتتاح کیا۔ یادگار شہداء کی تعمیر کا مقصد بقائے وطن کی خاطر لہو کا خراج پیش کرنے والے شہداء کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرنا ہے۔ اس موقع پر وزیر اعظم آزاد کشمیر نے جنرل آفیسر کمانڈنگ 12 ڈویژن میجر جنرل محمد عرفان کے ہمراہ پرچم کشائی کی، یادگار شہداء پر پھول چڑھائے اور شہداء کے ایصال ثواب کے لیے دعا کی۔ پاک فوج کے چاقو چوبند دستے نے سلامی دی اور مارچ پاسٹ کیا۔ اس موقع پر آتش بازی کا شاندار مظاہرہ کیا گیا۔ تقریب سے اسیر حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک، چیئرمین ورلڈ کشمیر فورم حاجی رفیق پردیسی اور دیگر نے بھی خطاب کیا اور شہداء کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا۔ ایک تاریخ ساز مونومنٹ کا قیام یہاں پر ہوا ہے۔ میرے سامنے پیچھے پاکستان اور آزاد کشمیر کا سب پرچم لہرا رہا ہے اور اس پہ سب شہداء کی تفصیل بھی درج ہے جنہوں نے اس خطے کی اور اپنی آزادی کے اصول کے لیے قربانیاں دی ہیں۔ شہداء نے اتنا کام کیا تو ہم ان کے لیے کچھ تو کریں، یہ نہ کریں۔ انہوں نے کن کے لیے شہادت دی؟ اسی شہر کے لیے، اس ملک کے لیے اپنی جانیں قربان کی اللہ اور اللہ کے کے لیے، تو ہم ان کے لیے کچھ تو کام کر دیں۔ یہ یادگار شہداء اس چیز کی نشانی ہے، گواہ ہے کہ ہمارے بچے جنہوں نے ملک اور قوم کے لیے اپنی جان کا نذرانہ دیا اور وہ زندہ ہیں۔ یادگار شہداء کی افتتاحی تقریب میں اعلیٰ حکومتی و عسکری حکام اور حریت رہنماؤں سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ عدیل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کیرن، وادی نیلم، آزاد کشمیر۔ ناظرین، غرور میں بھارتی فوج نے رات کی تاریکی میں لاہور پر قبضے کے لیے پاکستان پر حملہ کیا۔ بھارتی جنرل نرنجن پرساد نے دعویٰ کیا کہ اس کی بریگیڈ لاہور پر دستک دے رہی ہے۔ بھارتی ہائی کمان نے جنرل نرنجن پرساد کو فرنٹ لائن پر جا کر حقائق کی تصدیق کا حکم دیا۔ زمینی حقائق سے بے خبر میجر جنرل نرنجن پرساد فرنٹ لائن کی طرف نکل پڑا۔ واہگہ کے محاذ پر BRB نہر پہنچنے پر پاکستانی فوج نے بھارتی جنرل کو آڑے ہاتھوں لیا اور بزدل بھارتی جنرل اپنی سٹار پلیٹ اور جھنڈا لگی جیپ چھوڑ کر بھاگ نکلا۔ میجر جنرل نرنجن پرساد کی جیپ فتح کے نشان کے طور پر آج بھی آرمی میوزیم میں موجود ہے۔ اور 8 ستمبر کھیم کرن پر فتح کے جھنڈے گاڑنے کا دن ہے۔ بھارت نے رات کے اندھیرے میں حملہ کیا لیکن 48 گھنٹے میں ہی دشمن کے مضموم کھیل کا پانسا پلٹ دیا گیا۔ بزدلانہ بھارتی حملوں کی پسپائی کے بعد پاکستانی افواج نے بھارتی علاقے میں پیش قدمی کی اور قصور کے محاذ پر پاکستانی ٹینکوں نے بھارتی دفاعی لائن کو رون ڈالا۔ پاکستانی فرسٹ آرمر ڈویژن نے شدید لڑائی کے بعد بھارتی 4 ماؤنٹن ڈویژن کو تہس نہس کر دیا۔ شدید نقصانات کے باعث 4 ماؤنٹن ڈویژنز کی بیشتر یونٹس جنگ سے اور بھارتی افواج ٹینکوں اور گاڑیوں کو چلتی حالت میں چھوڑ کر فرار ہو گئیں اور فاتح پاکستانی افواج نے کھیم کرن پر سبز ہلالی پرچم لہرا دیا۔ بات کریں گے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کا، جہاں کل جماعتی حریت کانفرنس نے عالمی برادری سے اپیل کی ہے کہ وہ کشمیریوں کے حق خود ارادیت سے بھارت کے مسلسل انکار کا نوٹس لے، جسے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے متعدد قراردادوں کے ذریعے تسلیم کر رکھا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر سے جاری ایک بیان میں کہا کہ بھارت استصواب رائے کے کشمیریوں کے مطالبے کو دبانے کے لیے انتہائی ظالمانہ ہتھ کنڈے استعمال کر رہا ہے۔ انہوں نے افسوس کا اظہار کیا کہ بین الاقوامی برادری کی خاموشی سے بھارت کو مقبوضہ علاقے میں اپنی ظالمانہ پالیسیاں جاری رکھنے کی شہ مل رہی ہے۔ خواندگی کے عالمی دن کے موقع پر KMS کی جانب سے جاری کی گئی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی فورسز کی موجودگی نے علاقے کے طلباء کو تعلیم کو شدید متاثر کیا ہے۔ قابض بھارتی فورسز کی طرف سے
कश्मीरी तलबा को हिरासा किया जाता है और तजलील का निशाना बनाया जाता है। मोदी हुकूमत तलबा को हिंदू मजहबी गीत गाने पर मजबूर कर रही है, जबकि इंटरनेट की बार बार मुअत्तली की वजह से भी तलबा को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला ने नई दिल्ली में एक मीडिया इंटरव्यू में कहा कि दफ़ा 370 के मामले पर हरगिज़ कोई समझौता नहीं किया जाएगा। उन्होंने अवामी एतमाद को ठेस पहुँचाने और कश्मीरियों के हुकूक सल्ब करने पर बीजेपी की भारतीय हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सिस्ट के रहनुमा मोहम्मद यूसुफ तारिगामी ने कोलगाम में एक अवामी इज्तिमा से खिताब में कहा कि डराने धमकाने की कार्रवाइयों से हरगिज़ अमन कायम नहीं किया जा सकता। और मोदी सरकार के तीसरे दौरे इक़्तिदार में भारत को शदीद नस्ली, लासानी और मजहबी तासुबात का सामना है। मणिपुर के मेटियोरको की कबाइल को एक सोची समझी साजिश के तहत लड़वाया जा रहा है। हालिया रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता कई रोज से अम्फाल वादी में दोबारा कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है और भारतीय अफवाज ने पूरे इलाके का मुहासरा किया हुआ है। मोदी सरकार अपने मज़मूम सियासी मकासद के हसूल के लिए मणिपुर रियासत में इंतहा पसंदी को फ़रोग़ दे रही है। मोदी हुकूमत मणिपुर में हालात पर काबू पाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है और मुसल्ला अफराद अब रियासती मशीनरी को इस्तेमाल कर रहे हैं। आलमी सतह पर भी मणिपुर फसादात से मुताल्लिक गहरी तशवीश पाई जाती है। नाज़रीन, गजा और मकबूजा मगरबी किनारे में निहत्ते फ़लस्तीनियों के कत्लेआम का सिलसिला जारी है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान सेहूनी हमलों में 33 फ़लस्तीनी शहीद जबकि 145 ज़ख्मी हो गए। स्कूल में मुकीम पनाह गुज़ीनों पर सेहूनी हमले में 8 फ़लस्तीनी शहीद जबकि जबालिया पनाह गुज़ीन कैंप पर इसराइली फोर्सेस की बमबारी में एक ही ख़ानदान के 4 अफराद शहीद हो गए। मगरबी किनारे के मुख्तलिफ इलाकों में इसराइल की छापामार कार्रवाइयों में 35 से ज़ायद फ़लस्तीनियों को गिरफ्तार कर लिया गया। 7 अक्टूबर से जारी इसराइली मज़ालिम में फ़लस्तीनी शहदा की मजमूई तादाद 40,792 हो गई है जबकि 94,761 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। इसराइल की जानिब से फौजी कार्रवाइयों के दौरान गजा में पोलियो मुहिम का दूसरा मरहला मुकम्मल हो गया जबकि तीसरा मरहला शिमाली इलाकों में शुरू किया जाएगा। उधर तल अबीब में जंगबंदी के लिए बड़ा एहतजाजी मुजाहरा किया गया जिसमें 7 लाख के करीब अफराद ने शिरकत की। तुर्की के सदर रजब तय्यब एर्दोगान ने कहा है कि इस्लामी ममालिक को इसराइल की तौसीह पसंदी के बढ़ते हुए खतरे के खिलाफ इत्तेहाद बनाना चाहिए। और डायरेक्टर जनरल SCO मेजर जनरल उमर अहमद शाह ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर वाक़ई ज़िला नीलम के इलाकों केल और अटमकाम में फ्री लांसिंग मराकज़ का इफ्तिताह किया। आज़ाद कश्मीर के गाँव ताओबट में 4G मोबाइल सर्विसेज का इफ्तिताह भी कर दिया गया। दिफाए वतन बकाए वतन के उन्वान से 1965 के शोहदा और गाजियों को खिराज तहसीन पेश करने के लिए कोपनहेगन डेनमार्क में कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया। मज़ीद तफसील इस रिपोर्ट में। दिफाए वतन बकाए वतन के उन्वान से पाकिस्तान यूनिट फोरम के ज़ेरे एहतमाम 1965 के शोहदा और गाजियों को खराज तहसीन पेश करने के लिए डेनमार्क में एक कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया। तकरीब में पाकिस्तान से आए हुए मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद, मेजर रिटायर्ड मेसम रजा, कैप्टन शहीद सलमान सरवर के वालिद और लेफ्टिनेंट शहीद नासिर की वालदा ने खुसूसी शिरकत की। कॉन्फ्रेंस में अपने ख्यालात का इजहार करते हुए शोहदा के वालिदैन ने अपने बेटों की वतन पर कुर्बानियों को अपने और कौम के लिए फ़ख्र करार दिया। पाकिस्तान के सफ़ीर शुएब सरवर ने कहा कि डेनमार्क में बसने वाला हर पाकिस्तानी अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ा है। रिजवान आरिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। PTV के साबिक डायरेक्टर करंट अफेयर अतर वकार अजीम कराची में इंतकाल कर गए। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने अतर वकार अजीम के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया है। उनकी ज़िंदगी के हवाले से देखते हैं सैयद जहांगीर अली की ये रिपोर्ट। अतर वकार अजीम सहाफ़त और ब्रॉडकास्टिंग की एक अहसास शख्सियत और PTV के असासे के तौर पर जाने जाते थे। अतर वकार अजीम ने PTV के लिए अपनी तमाम तर सलाहियतें बरोकार लाकर PTV को तरक्की और उरूज की बुलंदियों पर पहुँचाया। अतर वकार अजीम ने कई सरबराहान मुमलिकत, वज़ीर आज़म, स्पोर्ट्स और दिलीप कुमार समेत शोबे सुपर स्टार्स के इंटरव्यूज़ भी किए, बल्कि मुल्क में बेशुमार क्रिकेट, हॉकी, स्कॉश समेत खेलों के कई इवेंट कवर किए। उन्होंने PTV के लिए वर्ल्ड कप 1987 और शारजा में होने वाले तारीखी मैच में, जिसमें जावेद मियांदाद ने भारत के खिलाफ छक्का लगाकर पाकिस्तान को जितवाया था, वो भी कवर किया। इसमें कोई शक नहीं कि बहुत बड़ी शख्सियत और पाकिस्तान टेलीविजन के हवाले से एक बहुत बड़ा नाम। उन्होंने PTV में मुख्तलिफ पोजीशन पे काम किया और जिस पोजीशन पे भी काम किया वो बहुत आला। अतर वकार अजीम मारूफ प्रोफेसर सैयद वकार अजीम के साहबजादे और साबिक MD PTV अख्तर वकार अजीम के छोटे भाई थे। अतर वकार अजीम की शादी मारूफ प्रोड्यूसर शेरी अजीम से हुई थी, जिन्होंने PTV का मशहूर ड्रामा अनकही प्रोड्यूस किया था। PTV से रिटायरमेंट के बाद वो एक निजी चैनल से मुंसलिक हो गए और अपनी खिदमत अंजाम दी।
اطلاعات اور نشریات کے وفاقی وزیر عطا تارڑ نے معروف پروڈیوسر اطہر وقار عظیم کے انتقال پر گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے اور اپنے پیغام میں کہا ہے کہ اطہر وقار عظیم جیسی شخصیات اپنے اندر اکیڈمی کا درجہ رکھتی ہیں جنہوں نے ادارے کے لیے بے پناہ خدمات انجام دی۔ ان کا کہنا تھا کہ اطہر وقار عظیم کے انتقال سے جو خلا پیدا ہوا ہے وہ تادیر پورا نہیں ہو پائے گا۔ سینٹ میں پاکستان مسلم لیگ نون کے پارلیمانی پارٹی کے لیڈر اور خارجہ امور کمیٹی کے سربراہ سینیٹر عرفان صدیقی نے اپنے پیغام میں کہا کہ اطہر وقار عظیم براڈ کاسٹر اور صحافیوں کی ایک پوری نسل کے استاد کہلاتے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ اطہر وقار عظیم کی نمایاں خدمات ادارے کا اثاثہ ہیں اور ملازمین کے لیے ترقی کا روشن مینار ہیں۔ سیکرٹری اطلاعات و نشریات امرین جان نے بھی اطہر وقار عظیم کے انتقال پر دلی تعزیت کا اظہار کیا ہے اور ایم ڈی پی ٹی وی سید مبشر توقیر شاہ، انتظامیہ اور ملازمین نے بھی اطہر وقار عظیم کے انتقال پر گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے۔ ایم ڈی پی ٹی وی کا کہنا تھا کہ مرحوم نے پی ٹی وی کے لیے گرا قدر خدمات انجام دیں۔ سید جہانگیر علی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ وفاقی وزیر تجارت جام کمال خان نے کہا ہے کہ پاکستان شنگھائی تعاون تنظیم کے پلیٹ فارم کے ذریعے ایران اور خطے کے دوسرے ممالک کے ساتھ دو طرفہ تجارت کو آگے بڑھانے کے لیے پرعزم ہے۔ اسلام آباد میں شنگھائی تنظیم کے وزرائے تجارت کے اجلاس کے موقع پر ایران کی نیوز ایجنسی ایرنا کو انٹرویو دیتے ہوئے وزیر تجارت جام کمال خان نے کہا کہ مستقبل قریب میں پاکستان کا ایک تجارتی وفد اسلامی جمہوریہ ایران کا دورہ کرے گا۔ ہم ایران اور علاقائی ملکوں کے ساتھ تجارتی تعلقات کے فروغ کے لیے پرعزم ہیں۔ بر صغیر کی معروف روحانی شخصیت حضرت میاں شیر محمد شرکپوری کے سالانہ عرس کی 3 روزہ تقریبات شیخ پورہ کی تحصیل شرکپور میں اختتام پذیر ہو گئی۔ وفاقی وزیر صنعت و پیداوار رانا تنویر حسین، ملک بھر سے علماء کرام، مشائخ اور عقیدت مندوں کی بڑی تعداد نے عرس میں شرکت کی۔ اس موقع پر سجادہ نشین میاں محمد ابو بکر شرکپوری نے ملک کی ترقی، امن و امان، کشمیر اور فلسطین کی آزادی اور ملک کے دفاع میں جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے سیکیورٹی فورسز کے شہداء کی درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعا کی۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج خواندگی کا دن منایا گیا۔ حکومت کی جانب سے خواندگی کی شرح میں اضافے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ تفصیل سہیل جمالی سے۔ قوموں کی ترقی میں تعلیم اور خواندگی اہم ترین کردار کے حامل ہیں۔ آئین کے آرٹیکل 25 کے تحت تعلیم ہر انسان کا بنیادی حق ہے۔ تعلیم اور خواندگی کا فروغ ملک کے بہتر مستقبل کا ضامن ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے تعلیمی ایمرجنسی پروگرام کے تحت ملک بھر میں طلباء کے اندراج کی مہم شروع کی گئی ہے، جبکہ اسکولوں میں بچوں کو دوپہر کے کھانے کی فراہمی کا آغاز کیا گیا ہے۔ پہلی سے لے کر اور 12ویں جماعت تک تعلیم مفت ہے۔ اس میں بچوں کو جو ہے کتابیں دینے کا سلسلہ، ان کی فیس، ان کی ایگزامینیشن فیس وہ ساری معاف کی گئی ہے۔ اسٹائپنڈ بھی دیتے ہیں اسکالرشپ کے مد میں، بچوں کو جو ہے وہ کتابیں کاپیاں فراہم کی جا رہی ہیں اور جو ہے وہ لڑکیوں کو یونیفارم بھی فراہم کیا جا رہا ہے اور اب جو ہے بستے بھی فراہم کیے جا رہے ہیں۔ خواندگی میں اضافے کے لیے ملک بھر کے 97 لاکھ طلباء و طالبات بے نظیر تعلیمی وظائف پروگرام سے استفادہ کر رہے ہیں۔ تمام اضلاع میں مستحق بچوں کو اعلیٰ ثانوی تعلیمی سطح تک مالی معاونت فراہم کی جا رہی ہے۔ لڑکوں کے لیے فی سہ ماہی 4000 اور لڑکیوں کے لیے 4500 روپے تعلیمی وظائف کی صورت میں دیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم کے تعلیمی ایمرجنسی پروگرام کے تحت اسکول چھوڑنے کی شرح میں کمی اور ہر بچے کو تعلیم مکمل کرنے کی ترغیب دینے کے لیے وظائف اور دوسری مراعات بھی متعارف کرائی گئی ہیں۔ تعلیم کے فروغ کے لیے نجی شعبے اور سول سوسائٹی کی جانب سے حکومتی کوششوں میں معاونت سے ملک میں تعلیم اور روزگار کو باہم مربوط کر کے بہترین افرادی قوت پیدا کی جا سکتی ہے۔ سہیل جمالی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ اور عظیم محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ اور اب بات کریں گے آج ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی۔ تو سب سے پہلے نوکنڈی کی بات کریں گے، جہاں پہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 42 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ دالبندین میں بھی 42، سبی میں 41، روہڑی میں بھی 41، جبکہ سرگودا میں 37 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور اب آخر میں چند بڑے شہروں کے درجہ حرارت۔ سب سے پہلے اسلام آباد کی بات کریں گے۔ اسلام آباد میں آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 34 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ لاہور میں 37، کراچی میں 33، پشاور میں 37، جبکہ کوئٹہ میں 35 ڈگری سینٹی گریڈ
ریکارڈ کیا گیا۔ یہ تھی اب تک کی موسم کی صورتحال، اور اب خبرنامے میں آپ ملاحظہ کر سکیں گے کھیل کی دنیا کا احوال۔ کھیلوں کی خبروں میں آپ کو بتائیں، ایشین ہاکی چیمپئنز ٹرافی میں پاکستان اور ملائیشیا کے درمیان مقابلہ 2-2 گول سے برابر رہا۔ چین کے شہر پولنیئر میں پاکستان کی جانب سے سفیان خان اور احمد ندیم نے 1-1 گول سکور کیا۔ ملائیشیا کی طرف سے فیصل ساری اور ایمن وزیرامی نے گول کرنے میں کامیاب ہوئے۔ اماد بٹ پلیئر آف دی میچ قرار پائے۔ قومی ہاکی ٹیم اپنا دوسرا میچ کل جنوبی کوریا کے خلاف کھیلے گی۔ پاکستان اور بھارت 14 ستمبر کو مد مقابل ہوں گے۔ ایونٹ میں پاکستان اور بھارت سمیت 6 ٹیمیں شریک ہیں۔ ایونٹ کا فائنل 17 ستمبر کو کھیلا جائے گا۔ اسلام آباد میں کبڈی ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام چیمبر کبڈی لیگ کا انعقاد کیا گیا۔ اسپورٹس کمپلیکس میں فائنل میں اسلام آباد چیمبر آف کامرس نے فرید کبڈی اکیڈمی کو 18 کے مقابلے میں 24 پوائنٹ سے ہرا دیا۔ صدر اسلام آباد چیمبر آف کامرس احسن ظفر بختاوری فائنل میچ کے مہمان خصوصی تھے۔ اس موقع پر انہوں نے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے کہا کہ کبڈی صحت مند سرگرمی ہے جو پاکستان کی پہچان ہے اور ثقافتی کھیل بھی ہے۔ آخر میں فاتح ٹیم کو ٹرافی اور کھلاڑیوں کو انعامات دیے گئے۔ شائقین کی بڑی تعداد کبڈی میچ سے لطف اندوز ہوئی۔ لفظوں کے کھیل سکریبل میں پاکستان کا ایک اور کارنامہ، ریکارڈ 5ویں مرتبہ ورلڈ یوتھ سکریبل چیمپئن شپ اپنے نام کر لی۔ سری لنکا میں ہونے والی چیمپئن شپ میں پاکستان کے عفان سلمان نے 23 میں سے 19 گیمز جیت کر ٹائٹل اپنے نام کیا۔ 5 مرتبہ ورلڈ یوتھ چیمپئن شپ جیتنے والا دنیا کا پہلا ملک ہے۔ چیمپئن شپ میں دنیا کے 138 پلیئرز نے حصہ لیا۔ گلگت میں جشن پاکستان پولو ٹورنامنٹ جاری ہے۔ وہاب شہید پولو گراؤنڈ میں کھیلے گئے میچ میں NLI نے سلطان آباد کی ٹیم کو یک طرفہ مقابلے کے بعد 8 گول سے شکست دے دی۔ سلطان آباد کی ٹیم کوئی گول سکور نہ کر سکی۔ فری سٹائل پولو سے لطف اندوز ہونے کے لیے شائقین کی بڑی تعداد موجود تھی۔ ٹورنامنٹ میں مجموعی طور پر 15 ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ اور ایک بریک جس کے بعد حاضر ہوتے ہیں نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ۔